नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ौज़ बिल्लाहि समीअल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मोअज़्ज़िज़ अज़ीज़ सामीन सामियात अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकात। आज हम पढ़ेंगे सूरतुल आराफ की आयत नंबर 183। वल्लज़ीना कज़्ज़बू बिआयातिना सनस्तद्रिजुहुम मिन हैसु ला यअलमून, वो लोग जो हमारी आयत को झुटलाते हैं, अनकरीब हम उन्हें ऐसी जगह लिए जा रहे हैं जिसको ये जानते ही नहीं। व उमली लहुम, मैं इन्हें ढील दे रहा हूँ। इन्ना कैदी मतीन, बेशक मेरी पकड़ बड़ी सख्त है। अब अल्लाह क्या फरमा रहे हैं, यानी अल्लाह के रसूल किस लिए आते हैं? वो असलन लोगों को ख़बरदार करने के लिए आते हैं, डराने के लिए आते हैं, अंजार करने के लिए आते हैं, क़यामत के लिए। इस पर कई पहलू से इस्तदाद किया जाता है। अल्लाह ने ज़ुर्रियत इब्राहीम यानी हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल को नबूवत के लिए और रिसालत के लिए चुन लिया। पहले क्या था, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की एक शाख यानी उनके एक बेटे से नस्ल चली, हज़रत इसहाक़ अलैहिस्सलाम से। उनकी नस्ल चली 2000 साल तक, उनके अंदर लगातार नबूवत आती रही। फिर अल्लाह ताला ने बनी इसराइल की कौम को तमाम जहान की कौमों पर चुन लिया, फजीलत अता की। अब क्या है, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की दूसरी शाख यानी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की नस्ल से हमारे रसूल हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को नबूवत दी गई। फिर अब अल्लाह फरमा रहे हैं, अल्लाह ताला ने कुरैश के लीडरों को, कुफार कुरैश को पहले पिछले रसूलों के वाक़यात बताए कि जज़ीरा नुमा अरब के इर्द गिर्द और बहुत सारे रसूल आ चुके हैं जिन्होंने लोगों को ख़बरदार किया, लेकिन उन्होंने अपने रसूलों की बात नहीं मानी, तो मैंने किस तरह उनको यानी नेस्त व नबूद कर दिया। अब क्या था, अब अल्लाह के रसूल को यानी पता था कि मैं इनके लिए ख़बरदार करने के लिए आया हूँ और अल्लाह की अदालत बनकर आया हूँ। अब ये जो मेरे लोग मेरी बात नहीं सुन रहे, नहीं मान रहे, तो मैं भी इनके लिए अल्लाह की तरफ से अदालत बनकर आया हूँ। अगर ये मेरी बात नहीं सुन रहे तो फिर क्या होगा, इनके ऊपर भी अज़ाब आ जाएगा। अब अल्लाह ताला ने इनको फ़िरौन का पूरा वाक़या बताया। इसके बाद अल्लाह ताला ने अहद अलस्त याद दिलाया कि तुमसे आलम अरवाह में भी एक मुआहदा लिया गया था। अब अगर तुम्हारे आबा व अजदाद के पास रसूल नहीं आए थे तो मैं उनसे उसके मुताबिक हिसाब किताब लूँगा जो मैंने आलम अरवाह में रूहों से जो अपनी तौहीद डाली थी और अच्छाई और बुराई का जो मैंने तुम्हारे अंदर फ़र्क डाला था। अब इसके मुताबिक मैं उनसे पूछूंगा, तुम्हारे अंदर चूँकि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ चुके हैं, हर तरह से तुम्हें ख़बरदार कर चुके हैं, इसके बावजूद क्या है, अगर तुम आयात को झुटलाओगे और फिर इनसे मुंह फिरोगे तो फिर अल्लाह फरमाते हैं मैं इन्हें ढील दिया जा रहा हूँ, बेशक मेरी जो पकड़ है वो बड़ी सख्त है। ये जान लो, यानी जब शिकारी को पता होता है, जब शिकारी शिकार को अपने कब्ज़े में ले लेता है, उसकी डोर जितनी भी ढीली छोड़ दे, लेकिन उसे ये पता होता है कि मैंने इस पर काबू पाया हुआ है, ये कहीं नहीं जा सकता मेरा शिकार, तो फिर वो शिकारी देखता रहता है कि ये शिकार कहाँ तक यानी भागने की कोशिश करता है। अब अल्लाह फरमाते हैं मैंने भी इन्हें इसलिए ढील दी हुई है, ये मेरी गिरफ्त से, ये मेरी पकड़ से, ये मेरे अहाते से भाग नहीं सकते। मैं देख रहा हूँ ये कहाँ तक जाते हैं, अल्लाह के रसूल की मुखालफत में ये कहाँ तक जाते हैं। मैं इन्हें ढील दिए जा रहा हूँ। इन कैदी मतीन, बेशक मेरी जो पकड़ है वो बड़ी सख्त है। अवलम यतफक्करू, क्या ये गौर व फिक्र नहीं करते, माँ बिसाहिबिहिम मिन जिन्नात, के इनके साथी मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोई जुनून, कोई दीवानगी नहीं है। यानी कहते थे ये बंदा तो बिल्कुल ठीक है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, लेकिन आजकल इसे कोई जुनून हो गया, हर वक्त क़यामत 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 अज़ाब के से हमें डरा रहा है। ये वैसे तो ठीक बंदा है, लेकिन आजकल इसे कोई जुनून लाहिक हो गया है। अल्लाह फरमाते हैं क्या ये गौर नहीं करते कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 40 साल इनके अंदर रहे, कल तक इनके अंदर मौजूद थे, अब जो वही नाजिल हुई है वो तुम्हें बता रहे हैं, तो क्या अब उन्हें कोई दीवानगी हो गई है? इन हुआ इल्ला नज़ीर मुबिन, वो तो सिर्फ खुल्लम खुल्ला आगाह करने वाले हैं, डराने वाले हैं, ख़बरदार करने वाले हैं। अवलम यंजुरू, क्या ये नहीं देखते, फ़ी मलाकुतिस समावाति वल अर्ज़ी, आसमानों और ज़मीनों की सल्तनत पर इनकी निगाह नहीं जाती, आसमानों और ज़मीनों की बादशाहत पर इनकी निगाह नहीं जाती। वमा खलक़ल्लाहु मिन शैइन, और जो चीज़ें अल्लाह ने पैदा की हैं क्या ये इनकी तरफ नहीं देखते। व अन असा, और हो सकता है, अन यकूना का दिक तारबा आजालुहुम, के करीब आ लगी हो वो मुद्दत, इनकी मौत करीब आ लगी हो। फ़बि अय्यि हदीसिम बअदहु युमिनून, बस इस कुरान के बाद ये किस बात पर ईमान लाएंगे।
یعنی اللہ فرما رہے ہیں کیا یہ نہیں دیکھتے آسمانوں اور زمینوں اور ہر چیز جو اللہ نے پیدا کی ہے، اور کیا عجب، یعنی یہ کس خیال میں ہے کہ ان کی موت کی مدت قریب آ لگی ہو۔ یعنی کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے، کھول آنکھ زمین دیکھ، فضا دیکھ، فلک دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو ذرا دیکھ۔ یہ یعنی اتنا بڑا تغیر کون کرتا ہے؟ یہ اللہ کرتا ہے۔ اللہ فرماتے ہیں فَبِأَيِّ حَدِيثٍ بَعْدَهُ يُؤْمِنُونَ، یہ اللہ کی اس حدیث، اس قرآن کے بعد، یعنی اپنے مرنے کے بعد پھر یہ ایمان لائیں گے، کیا فائدہ اس وقت، کس بات پر ایمان لائیں گے؟ اس سے زیادہ اتھینٹک دلائل اور کس طرح دیے جا سکتے ہیں؟ وَمَن يُضْلِلِ اللَّهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ، بس جس کو بھی گمراہ کر دے اللہ اپنے قاعدے اور قانون کے مطابق، کوئی بھی نہیں ہے اسے ہدایت دینے والا۔ وَيَذَرُهُمْ فِي طُغْيَانِهِمْ يَعْمَهُونَ، چھوڑ دو انہیں، یہ بھٹکتے پھریں اپنی سرکشی میں۔ یعنی اللہ گمراہ نہیں کرتا، لیکن انسان جب خود کسی طرح سے بھی اپنے آپ کو نہیں خیال کرتا، جگاتا نہیں ہے رسولوں کے وقت کے آ جانے کے بعد بھی، تو پھر اللہ فرماتے ہیں ایسے لوگوں کو میں گمراہی میں چھوڑ دیتا ہوں، انہیں کوئی بھی ہدایت دینے والا نہیں ہے، انہیں چھوڑ دو، یہ سرکشی میں بھٹکتے پھریں۔ یسألونک عن الساعۃ ایان مرساہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ سے پوچھتے ہیں کہ کب آئے گی قیامت۔ یعنی بار بار جو آپ کہتے ہیں کہ عذاب آئے گا، قیامت آئے گی، اچھا یہ کب آئے گی؟ وہ جو یعنی مرساہا کا مطلب ہوتا ہے جو جہاز لنگر انداز ہوا کھڑا ہے، وہ کب نمودار ہوگا؟ یعنی آپ کہتے ہیں کہ قیامت کہاں رکی، کہاں گئی؟ وہ تو لنگر انداز ہوئی کھڑی تھی، وہ کہاں گئی، کب آئے گی؟ آپ سے پوچھتے ہیں کہ قیامت کب آئے گی؟ قل کہہ دیجئے انما علمھا عند ربی، کہہ دیجئے اس کا علم تو میرے رب کے پاس ہے۔ یجلیھا لوقتھا الا ھو، کوئی نہیں جان سکتا قیامت کے وقت کو سوائے اس کے، اللہ کے سوا کوئی بھی نہیں جانتا۔ ثقلت فی السماوات والارض، بہت ہی بھاری گھڑی ہوگی یہ آسمانوں اور زمینوں پر۔ یعنی تم اسے معمولی بات سمجھ رہے ہو، یہ بہت ہی بھاری گھڑی ہوگی آسمانوں اور زمینوں پر۔ لا تأتیکم الا بغتۃ، یہ نہیں آئے گی تمہارے پاس مگر اچانک ہی آئے گی۔ یعنی جس طرح تم معمول میں مصروف ہوگے، اسی طرح تمہارے پاس اچانک قیامت آئے گی۔ کأنک یسألونک کأنک حفیظ عنہا، محمد صلی اللہ علیہ وسلم یہ آپ سے قیامت کے بارے میں ایسے پوچھتے ہیں جیسے آپ اس کی کھوج میں لگے ہوئے ہوں، یعنی آپ کو کنسرن ہی قیامت سے ہو، یہ ایسے آپ سے پوچھتے ہیں اچھا کب آئے گی؟ قل کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے انما علمھا عند اللہ، اس کا علم تو میرے اللہ کے پاس ہے، ولکن اکثر الناس لا یعلمون، لیکن اکثر لوگ جانتے ہی نہیں۔ یعنی وہ رسولوں سے پوچھتے ہیں، اللہ کے پاس علم ہے، اللہ ہی جانتا ہے قیامت کو یہ کب آئے گی۔ قل لا املک لنفسی، کہہ دیجئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ان سے کہ میں نہیں اختیار رکھتا لنفسی، اپنی ذات کے بارے میں بھی، نفع ولا ضرع، نہ ہی نفع کا اور نہ ہی نقصان کا، الا ما شاء اللہ، ہاں جو مجھے اللہ دینا چاہے۔ یعنی اللہ مجھے اگر نفع پہنچانا چاہے، اگر اللہ مجھے نقصان پہنچانا چاہے تو میرا وارث بھی اللہ ہے، میں اپنی ذات کے بارے میں بھی نفع اور نقصان کا اختیار نہیں رکھتا۔ وَلَوْ كُنْتُ أَعْلَمُ الْغَيْبَ، اور اگر میں جانتا ہوتا غیب کا علم کہ اگر قیامت آنے والی ہے، اگر میں جانتا ہوتا غیب کا علم، لَاسْتَكْثَرْتُ مِنَ الْخَيْرِ، تو میں ساری بھلائیاں، بہت ساری بھلائیاں حاصل کر لیتا، ساری نیکیاں جمع کر لیتا۔ وَمَا مَسَّنِيَ السُّوءُ، اور مجھے تکلیف پریشانی کوئی دکھ پہنچتا ہی نہ۔ ان انا الا نذیر و بشیر لقوم یؤمنون، میں تو صرف خبردار کرنے والا ہوں اور خوشخبری دینے والا ہوں اس قوم کے لیے جو ایمان رکھتی ہو، جو یقین رکھتی ہو۔ یعنی اگر تم یقین کر لو تو تمہیں رسول کی ہر بات پر یقین آ جائے گا کہ سارے اختیارات کا مالک اللہ تعالیٰ ہے، اللہ ہی جسے چاہتا ہے اچھائی یا بھلائی عطا کرتا ہے۔ اس میں خوشخبری اس قوم کے لیے ہے جو یقین ایمان رکھنے والی قوم ہو۔ صدق اللہ العظیم، تقبل منا انک انت السمیع العلیم وتب علینا انک انت التواب الرحیم، وصلی اللہ تعالیٰ علی خیر خلقہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین۔